अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, मैं हूं कारी शफीक। आप देख रहे हैं ऑनलाइन कुरान लर्निंग 786। आज हम तशदीद की प्रैक्टिस करने वाले हैं। तख्ती नंबर जो है हमारी वो 12 है। और बच्चों को ये पहले समझाएं कि तशदीद क्या है। जो 3 दंदाने वाली होती है उसको तशदीद कहते हैं, यानी जो सीन की तरह होती है ऐसे, उसको तशदीद कहते हैं। और फिर पूछें कि तशदीद वाले हरफ को क्या कहते हैं। जवाब मुशद्दिद। उसको जिसके ऊपर यानी शद हो उसको मुशद्दिद कहते हैं। अरबी में तशदीद भी कहते हैं, हम उर्दू में भी कहते हैं तशदीद, और शद भी कहते हैं ज्यादा हम। और तशदीद वाला हर्फ कितनी बार पढ़ा जाता है, यानी शद वाला हर्फ तो 2 मरतबा पढ़ा जाता है, पहले हर्फ से मिलकर एक बार और दूसरी मरतबा वो खुद। मुशद्दिद किसे कहते हैं? जिसके ऊपर शद हो उसको मुशद्दिद कहते हैं। जैसे ये बा के ऊपर शद है तो अभी ये बा मुशद्दिद है। और इसको मजबूती के साथ जरा रुक कर पढ़ते हैं। तो चले आए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया तो, और घंटी के बटन को दबा दें ताकि हर आने वाला नई वीडियो और नई अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। और इसको तमाम अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें, सदका जारिया समझकर। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हम पूरे कुरान की रिकॉर्डिंग जो है वो करके यूट्यूब पर अपलोड करें। तो हमारे लिए दुआ कीजिएगा भी, और इसको तमाम अपने फ्रेंड्स में और अपने ग्रुप्स में इसे शेयर भी कीजिएगा। तो चले आए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ बा ज़बर अब। जब ये शद आती है तो हम अलिफ को बा के साथ मिलाएंगे, जज़म की तरह जैसे मिला रहे थे, लेकिन इसको जिसके ऊपर शद होगी वो 2 बार पढ़ा जाएगा। ये फर्क है। अलिफ बा ज़बर अब, बा ज़बर बा, अब बा। फिर से एक बार देख लें। अलिफ को हमने बा के साथ मिलाया, फिर हमने बा के ऊपर जबर पढ़ी। कैसे? अलिफ बा ज़बर अब, बा ज़बर बा, पूरा क्या बन गया? अब बा। नेक्स्ट, अलिफ बा ज़बर अब, बा ज़ेर बी, अब बी। अलिफ बा ज़बर अब, बा पेश बू, अब बू। तो ये बच्चे को अगर 1-2 हरूफ पढ़ने आ जाएंगे तो इंशाल्लाह वो बगैर हिज्जों के भी पूरा पढ़ लेगा। अलिफ बा ज़ेर इब, बा ज़बर बा, इब बा। अलिफ बा ज़ेर इब, बा ज़ेर बी, इब बी। नीचे आ जाएं, नीचे वाली लाइन पे। अलिफ बा ज़ेर इब, बा पेश बू, इब बू। अलिफ बा पेश उब, बा ज़बर बा, उब बा। अलिफ बा पेश उब, बा ज़ेर बी, उब बी। अलिफ बा पेश उब, बा पेश बू, उब बू। अलिफ बा ज़बर अब, बा 2 ज़बर बन, अब बन। पहले ये देखें 3 हुरूफ जो हैं वो ज़बर वाले हैं। अलिफ के ऊपर ज़बर है, तीनों के ऊपर ये देखें, ज़बर ज़बर और ये फिर ज़बर। अभी नेक्स्ट जो है 3 वो ज़ेर वाले हैं। ज़ेर, ये देखिए अलिफ के आगे ज़ेर और ये ज़ेर, और नीचे भी एक में ज़ेर, और फिर आगे जो 3 हैं वो पेश वाले हैं। पेश पेश पेश। ठीक हो गया। तो इसके बाद बा वैसी रह रही है, जैसे बा के ऊपर ज़बर है, फिर बा के नीचे ज़ेर है, फिर बा के ऊपर पेश है, और ऊपर देखें ज़बर ज़ेर पेश, ज़बर ज़ेर पेश। और ये जो अलिफ है उसके ऊपर चेंज हो रहा है। पेश है, पहले ज़बर आई है, फिर उसके बाद ज़ेर है 3 बार, फिर 3 बार पेश आई है। अभी यहाँ पर 2 ज़बर स्टार्ट हो रहे हैं। अलिफ बा ज़बर अब, बा 2 ज़बर बन, अब बन। नीचे वाली लाइन पे आ जाए। अलिफ बा ज़बर अब, बा 2 ज़ेर बिन, अब बिन। अलिफ बा पेश उब, बा 2 पेश बुन। अलिफ बा ज़बर अब, बा 2 पेश बुन, अब बुन। अलिफ बा ज़ेर इब, बा 2 ज़बर बन, इब बन। अलिफ बा ज़ेर इब, बा 2 ज़ेर बिन, इब बिन। अलिफ बा ज़ेर इब, बा 2 पेश बुन, इब बुन। नीचे वाली लाइन पे आ जाएं।
الف با پیش اب، با دو زبر بن، اب بن. الف با پیش اب، با دو زیر بن، اب بن. الف با پیش اب، با دو پیش بن، اب بن. الف تا زبر ات، تا زبر تا، ات تا. نیکسٹ الف تا زبر ات، تا زیر تی، ات تی. نیکسٹ نیچے والی لائن پہ آ جائیں. الف تا زبر ات، تا پیش تو، ات تو. الف تا زیر ات، تا زبر تا، ات تا. الف تا زیر ات، تا زیر تی، ات تی. الف تا زیر ات، تا پیش تو، ات تو. الف تا پیش ات، تا زبر تا، ات تا. الف تا پیش ات، تا زیر تی، ات تی. الف تا پیش ات، تا پیش تو، ات تو. الف تا زبر ات، تا دو زبر تن، ات تن. الف تا زبر ات، تا دو زیر تین، ات تین. الف تا زبر ات، تا دو پیش تن، ات تن. الف تا زیر ات، تا دو زبر تن، ات تن. الف تا زیر ات، تا دو زیر تین، ات تین. الف تا زیر ات، تا دو پیش تن، ات تن. الف تا پیش ات، تا دو زبر تن، ات تن. الف تا پیش ات، تا دو زیر تین، ات تین. تو یہ ہمارا ایک پیج جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا. ابھی اس کو بنا ہجوں کے ایک بار پڑھ لیتے ہیں اس پیج کو. تو شد والا دو بار پڑھا جائے گا جس کے اوپر شد ہوتی ہے، یعنی جو حرف مشدد ہوتا ہے اس کو دو بار پڑھتے ہیں. اب با، اب بی، ابو، ابا، ابی. پھر سے اس لائن کو پھر سے پڑھ لیں. ابا، ابی، ابو، ابا، ابی. نیچے والی لائن پہ آ جائیں. ابو، ابا، ابی، ابو، ابن. نیچے والی لائن پہ آ جائیں. ابن، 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 ابن. نیچے والی لائن پہ آ جائیں. ابن، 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 اتا، اتی. نیچے والی لائن پہ آ جائیں. اتو، اتا، اتی، اتو، اتا. اتی، اتو. اتن، اتن، اتن. نیچے. اتن، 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 اتن. یہ ہمارا پیج کمپلیٹ ہو گیا. ابھی نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں. بچے کو یہ فارمولا جب سمجھ آ جائے گا تو بچہ آرام سے اس کو پڑھ لے گا. اس کو ایک لائن بھی اگر سمجھ آ جاتی ہے ہجوں کے ساتھ تو وہ بنا ہجوں کے آرام سے پڑھ پائے گا، کیونکہ الفاظ ایسے ہیں اور آسان ہیں، مشکل زیادہ نہیں ہے. بچے کو ٹرائی کریں کہ بنا ہجوں کے یہاں سے پڑھانے کے لیے. اور یہ صفحہ جو ہے وہ ہم بنا ہجوں کے پڑھیں گے. اتن، اسا، اسی، اسو. نیکسٹ اسا. نیچے والی لائن پہ آ جائیں. اور ہجوں کے بنا پڑھنا بچہ جب پڑھ لے گا یہ، کیونکہ لاسٹ پریکٹس ہے تشدید والی، اس کے بعد تو پھر 2-3 آگے پریکٹس ہیں اور، لیکن اس میں جو ہے وہ اچھی طرح سے بچے کو بنا ہجوں کے پڑھنا آنا چاہیے تاکہ آگے آسان رہے اور قرآن جلدی سے پڑھ سکے. اسی، اسو، اسا، اسی، اسو. اسن، اسن، اسن. اسن،
इस्सिन इस्सुन उस्सन उस्सिन उस्सुन अज्जा अज्जी अज्जू इज्जा इज्जी इज्जू उज्जा उज्जी उज्जू अज्जन अज्जिन अज्जुन इज्जन इज्जिन इज्जुन इज्जुन। तो ये हमारी तख्ती नंबर जो है 12 वो कंप्लीट हो गई है। इसके अंदर आपको कोई लगता है कमी पेशी है तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं ताकि उसमें बेहतरी लाई जा सके। आज के लिए इतना ही। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।